अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, जनाब इस्माइल रब उर्फ उर्दू अंसारी ने क्राइम टुडे से बात करते हुए कहा कि जिस तरह से वक्फ अमेंडमेंट बिल पास किया गया है लोकसभा में, पार्लियामेंट में, आप राज्यसभा में भी पास होगा, ये बिल को लागू किया जाएगा। लेकिन इसमें कई लोगों के सवालात हैं कि एहतजाज करना चाहिए, रोडों पर निकलना चाहिए। तो जनाब उर्दू अंसारी का ये कहना है कि इतने सालों से वक्फ बोर्ड कौन से बेवा को, कौन से यतीम को, कौन से गरीब गुर्बत में जीने वाले मुसलमान का काम किया है, किसका सहारा बना है, किसकी मदद की है। करोड़ों अरबों रुपए जो भी चेयरमैन बैठा वो खा लिया, करोड़ों अरबों रुपए जो भी मेंबर थे वो खा लिए, अपने अपने लोगों को फ़ायदा पहुंचाए। करोड़ों अरबों रुपए पॉलिटिशियन खा लिए, तो गरीब लोगों को मिला क्या? अब जब वक्त बुरा आया तो अवाम याद आ रही है, और कई मुसलमानों को पता ही नहीं है कि वक्फ बोर्ड में होता क्या है। बहरहाल इसी बात को लेकर के जनाब इस्माइल रब उर्फ उर्दू अंसारी ने ये सारे तफसीलात बताए। इनके साथ जनाब सनाउल्लाह खान और मोहम्मद मसूद अहमद भी मौजूद थे। शेख जाफर की ये रिपोर्ट देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आप जानते हैं कि सारे हिंदुस्तान के अंदर बिलखुसूस मुसलमानों से मुंसलिक एक जो हसास मसला है, जज्बाती मसला है, मजहबी मसला है, इंसानियत का मसला है, किरदार का मसला है, हमारे रास जज्बात जिसके अंदर मुलविस हैं, वक्फ तरमीम बिल का मसला है। आप जानते हैं कि हमारी तो कोई हैसियत, कोई औकात नहीं है कि जनाब ये इतने हसास मसले के ऊपर हम लबकुशाई कर सकें, लेकिन ये वक्फ का, औकाफ का मसला जो है 1000 साल पहले से चले आ रहा है। ये जो हमारे आबा अजदाद थे जिन्होंने अपनी दुर्बनी फरासत से, अपने बसीरत अफसोस सोच फिक्र से, अपनी दूरअंदेशी से अपनी जमीनात को, अपने महलों को, अपनी दोड़ियों को, अपनी मसाजिद को, अपने कब्रस्तानों को और अपने जनाब ये दीगर चीजों को अल्लाह की राह में वक्फ किया था। उसका मतलब ये था कि इससे इंशाअल्लाह ताला जो आमदनी होगी वो गरीब मुसलमानों के लिए खर्चा होंगी, उन मासूम मुसलमानों के बच्चों को तालीम दी जाएगी, इंजीनियर बनाया जाएगा, फिलोसोफर बनाया जाएगा, डॉक्टर बनाया जाएगा, समाज का जिम्मेदार इंसान बनाया जाएगा। और उसके साथ साथ जो बेवा खवातीन है, माफी चाहता हूं मैं, उनके लिए ये जनाब जो मरतब किया गया था, तरतीब दिया गया था कि इसकी आमदनी से वो अपने आप को बेवा ना समझे, बल्कि इसके पैसों से उनको रसाई हो सके, उनको मदद मिल सके, माशी तौर पे उनको इस्तेकाम हासिल हो सके और वो खुद और फिजा के अंदर अपनी जिंदगी बसर कर सके। ये तमाम चीजें, लेकिन आज अगर वक्फ के ताल्लुक से बोलना चाहे वक्फ बिल के, तो एक दिन एक रात भी नाकाफी है। मुख्तलिफ जुज़ ये मुख्तसर सा उसका कि जो यकीनन जो लोगों को औकाफ की जमीन अलॉट की गई थी, वो अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानता है कि वो कौन नेक लोग थे, कौन तकवा परस्त हैं, कौन ईमानदार हैं, कौन सच्चाई के रास्ते पर है, कौन सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पर है, जो इस औकाफ की आमदनी से सही जनाब जो इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन देखने में ऐसा आता है कि थोड़े से किराया देते हैं, लेकिन उसके बाद लाखों रुपए के अंदर उसको जनाब जो फरोख्त कर दिया जाता है, या लीज पे दे दिया जाता है, या किराए पे दे दिया जाता है। अखबारात के सफात और पार्लियामेंट की कल की बहस ये बता रही थी कि वो लोग जो कल तक माशी तौर पे कमजोर थे, नातवा थे, इंतहाई जनाब जो उनके ऊपर गशी तारीख थी, आज वो लोग बड़ी बड़ी मोटरों के मालिक बने हुए हैं, आलीशान घरों में रहते हैं। और याद रखो कि हमारे बुजुर्गान दीन का कहना है कि चाहे सरकारी जमीन हो या जाती जमीन हो, कोई अगर एक इंच भी किसी की जमीन पे नाजायज कब्जा करेगा तो अल्लाह महफूज है कि मौजूद सबको क़यामत के दिन खबर नहीं, उसको दबा दी, जमीन दबा दी जाएंगी, उसको दबा देंगी। तो अल्लाह ऐसी चीजों से, ये दुनियावी बिल्डिंगें हैं, दुनियावी दोड़ियां हैं, दुनिया आर्जी महल हैं, फ्लैट हैं, बंगले हैं, मेरे भाइयों बहनों, इससे कुछ हासिल होने वाला नहीं है। इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम हयात है। अल्लाह पाक कुरान पाक के जरिए
قرآن مجید کے ذریعے، قرآن شریف کے ذریعے انسانوں کو مکمل ایک نظام حیات بخشا ہے، دیا ہے، اور قرآن پاک ایک معجزہ ہے، انسانوں کے لیے ایک بہت بڑا کرشمہ ہے۔ ہر مرض کی دوا قرآن پاک کے اندر موجود ہے، بشرطے کہ ہم اپنے نفس سے قابو پاتے ہوئے دولت کی لالچ نہیں ہونا، عورت کی لالچ نہیں ہونا، گھروں کی لالچ نہیں ہونا، بنگلوں کی لالچ نہیں ہونا، فضول اسراف نہیں ہونا۔ آپ اللہ کی راہ میں وہ کام کیجیے۔ اب ایک بات میں آخری یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک اعلان ہوا کل کہ مسلمانوں کو سڑکوں پہ نکلنا چاہیے، بازاروں میں آنا چاہیے، اب ان مسائل کو سڑکوں پہ حل کریں گے۔ تو آپ بتائیے کہ ہم کسی کی مخالفت یا تائید نہیں کرتے ہیں، بلکہ نیاز کر رہے ہیں کہ جو لوگ اپیل کر رہے ہیں ہم ان کو بھی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھائی اوقاف کی جائیدادوں سے کون سے غریب مسلمان کو فائدہ ہوا، کون سے مظلوم مسلمان کو فائدہ ہوا، کون سے لاچار مسلمان کو فائدہ ہوا، کون سی بیوہ کو فائدہ ہوا، کون سے یتیم کو فائدہ ہوا۔ یعنی جو لوگ اعلیٰ سطح کے اوپر اپنی دوستی رکھتے تھے وہ لوگ سرساب شاداب ہو گئے، سیراب ہو گئے، دولت کے جناب سے گنگا میں نہانے لگے۔ جو غریب تھے، مفلس تھے، لاچار تھے، بےکس تھے، وہ بیراروی کا شکار تھے، آج ان کا کوئی پرسانی حل نہیں ہے۔ تو وقف کی جائیداد اللہ کی امانت ہے۔ اگر حکومت حقیقی معنوں میں، کیونکہ اللہ دلوں کے حال سے واقف ہے، اللہ تعالیٰ کا اعلان مبارک ہے اے لوگوں میں تمہارے دلوں میں گزرنے والے خیال سے واقف ہوں، اور اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے کہ میں وہ اللہ ہوں رات کی تاریکی میں کالے پہاڑ پہ کالی چمڑی کے رنگنے کو دیکھتا ہوں اور اس کی آواز کو سنتا ہوں اور مجھے اون تک نہیں آتی، میں ہمیشہ چوکنا رہتا ہوں۔ اللہ محفوظ رکھے یہ جناب یہ ڈولے کاموں سے، یہ ڈپلیکیٹ کاموں سے، یہ بےہودہ کاموں سے، کیونکہ ہم کو آخرت کو سنوارنا ہے۔ اللہ پاک کو اور اللہ پاک کے حبیب پاک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا چہرہ بتانا ہے کہ کیونکہ آج اگر خدا نہ خواستہ ہم ایسی چیزوں ملوث رہیں گے تو چاہے آپ کا علم کتنا ہی ہو، ڈگری کون سی ہو، تعلیم کون سی ہو، کتنے بڑے آپ ایک ماسٹر پیس آدمی رہن دو، لیکن قدرت کی نظروں سے بچ نہیں سکتے۔ آخر میں یہ التجا کروں گا، یہ التماس کروں گا، یہ گزارش کروں گا، یہ سماجت کروں گا کہ وقف کی جائیداد اللہ کی امانت ہے، اس کی حفاظت کرو اور اس کو سلامتی کے ساتھ لے کے چلو۔ اور اگر کوئی لوگ ناجائز قابض ہیں تو ہم ان سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ خدا را اللہ کو حاضر ناظر جانتے ہوئے میدان حشر پہ یقین رکھتے ہوئے آپ دستبر ہو جائیے اور جس کی ملکیت ہے وقف بورڈ کے حوالے کر دیجئے، کیونکہ ایک تاریخ ہے کبھی کوئی فقیر کسی بادشاہ کی چوکٹ پہ نہیں گیا، بڑے سے بڑا بادشاہ فقیر کی چوکٹ پہ آیا کیونکہ اللہ نے اس کی زبان میں تاثیر دیا تھا، اثر دیا تھا اور ایسی کرامت دی تھی کہ بادشاہ کو معلوم تھا کہ میں بادشاہ وقت ہوں، ہیرے ہیں، جواہرات ہے، منگا ہے، موتی ہے، زمرد ہے، پکراج ہے، سپہ سالار فوج ہے، لیکن یہ تکلیف وہ فقیر جو ہاتھ رکھتا ہے تو تکلیف کم ہوتی ہے۔ تو ایک اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی جناب نعمت ہے، عنایت ہے، تو اللہ کی راہ میں آئیے۔ اللہ